जनरल साहब फरमाइएगा कि स्पेसिफिकली फाटा में 3 फौजी अदालतें कायम की गई हैं। पहले तो ये बताइएगा फाटा को ही फोकस क्यों किया गया और फाटा के अंदर ही 3 फौजी अदालतें कायम क्यों की गई, आपकी क्या राय है सर? देखिए, ये जो फाटा का इलाका है ये मैदान जंग बना हुआ है, जहां आपकी फौज फिजिकली कर रही है और बहुत सी कैजुअल्टीज हो रही हैं और कुर्बानियां दे रही है और बंदे शहीद हो रहे हैं जी। और इसलिए और वहाँ बैरूनी अनासर मौजूद हैं जी। तो जब हमें हालत इस तरह की हो कि हालत जंग में हो कंट्री किसी एरिया में, तो वहाँ फिर फौजी अदालतों को होना बड़ा जरूरी है, क्योंकि आप फिर वहाँ प्रोलॉन्ग एक्शन नहीं कर सकते। अगर आप किसी को एप्रीहेंड करते हैं जो बंदूक उठा के या एंटी टैंक गन उठा के आपके सामने खड़े हैं या आपकी फौज पे हमला करता है, तो आप फिर उसको ये नहीं कह सकते कि सिविल कानून के तहत उसको दें। तो सिविल कानून अलाउ करता है फौजी अदालतें बनाने की आइन के मुताबिक, और ये वहाँ वो चलेंगी। और जो लोग इस तरह बारूद लेके या किसी की मदद करेंगे फोर्सेस की या उनको अबैक्ट करेंगे, तो उनको फिर वहाँ इंसाफ देने के लिए इन अदालतों के सामने जस्टिफाई करना पड़ेगा अपना एक्शन। तो जनरल साहब ये फरमाइए, आप फौज में रहे हैं, सारी जिंदगी आपने फौज में गुजारी है और इस फौज के मामलात को बड़ी बारीक बीनी से आप देखते हैं, करीब से आपने देखा तमाम मामलात को, किस तरह किसी का कोर्ट मार्शल होता है, किस तरह फौजी अदालतें काम करती हैं और वो कायम होती हैं। आप ये फरमाइएगा कि फौजी अदालतें काम कैसे करती हैं, कैसे एक मुजरिम को सजा दी जाती है, एविडेंस कलेक्ट करने का क्या तरीकाकार है, सजा देने का क्या तरीकाकार है, और ओवरऑल जरा सम अप करके बताइएगा हमारे नाजरीन को सर। देखिए, ये जब आप फील्ड में होते हैं तो वहाँ इवन आपके अपने फौजी अगर उसमें कोई कोताही करे तो उसका भी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल होता है और सजाएं मिल सकती हैं। समरी कोर्ट मार्शल होते हैं, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल्स होते हैं और कोर्ट्स बनी होती हैं, लेकिन उसमें ये अंधा कानून नहीं होता। आप तो किसी बंदे को पकड़ते हैं और उससे उसका सबूत होता है, लेट से वो गद्दारी का है अपने मुल्क की फौज के खिलाफ, अपने मुल्क के सलामती के खिलाफ, और वहाँ उसने कोई दुश्मन को के साथ मदद करके अपनी रियासत पे हमलावर हो रहा है, तो उसको अरेस्ट किया जाता है। फिर उसको हेयरिंग होती है, उसको अपने दफा में बहुत कुछ कहने का मौका होता है, वो वकील कर सकता है, और उन हेयरिंग्स में वो फिर डे टू डे बेसिस के ऊपर हेयरिंग्स होके तो ये फैसला हो जाता है कि यस, इस बंदे को क्या सजा मिलनी है, उम्र कैद मिलनी है, नहीं मिलनी, ये बेगुनाह है, ये गुनाहगार है, या इसको सजाए मौत होनी है। तो वो जो कुछ भी हो वो फौरी तौर पे फिर उसकी अपील वो कर सकते हैं टू द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। ठीक है। और फिर उसकी अपील को दोबारा जैग ब्रांच जो GHQ में एडजुटेंट जनरल के साथ जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं वो इंडिपेंडेंटली देखते हैं कि इस केस के कितने जो क्रीडेंशियल्स लीगली ठीक है, नहीं है, कहीं ज्यादती तो नहीं हुई, तो कई दफा वो बरी कर देते हैं और कई दफा रीइंफोर्स हो जाती है। तो इस तरह ये पूरा एक निजाम है अदालतों को। तो जनरल साहब ये फरमाइए कि फौजी अदालतों के कयाम से आप समझते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है और हमारी सिविल कोर्ट्स हैं, उसके दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा नहीं होगा? नहीं, उसकी वजह ये है कि आपकी जो सुप्रीम कोर्ट है ना, उसकी रिट अभी तो है ही नहीं फाटक एरिया में। अच्छा, फाटक एरिया में है ही नहीं। ये जो फाटक का ये ट्राइबल बेल्ट का स्टेटस है, यहाँ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को कुछ नहीं चलता। अच्छा। वहाँ जिरगे के मुताबिक कुछ न कुछ वो करके तो अपना लोकल का निजाम, और उन्होंने ये हमारा पाकिस्तान जब से बना उस वक्त से नहीं, अंग्रेजों के वक्त से उन्होंने एक अपना सिस्टम रखा हुआ है और कोर्ट्स को वहाँ एक्सेस नहीं है। तो अभी एक तो वक्ती तौर पे तो ये जंगी हालात है, इसमें तो ये अदालतें हैं, लेकिन जो ही एरिया क्लिंज हो जाएगा और फौज वापस आ जाएगी तो यहाँ एक सिविल कानून नाफिज किया जाएगा, जिसमें या तो वही पुराना मलिक का निजाम होगा जहाँ जिरगे फैसला करेंगे, या फाटा के एरिया को एक आजाद सूबा बना दिया जाएगा जहाँ इनकी अपनी पुलिस हो, अपनी कोर्ट्स हो, अपना फैसला करें, या फिर इनको खैबर पख्तूनख्वा से लिंक किया जाएगा। ऐसी सूरत में फिर ये नॉर्मल अदालतों की जुरिस्डिक्शन के अंदर आ जाएगा। तो इन अदालतों के कयाम से आप समझते हैं कि दहशत गर्दी को कम करने में मदद मिलेगी, कोई फर्क पड़ेगा दहशत गर्दी पर? जी फॉर श्योर। देखिए ना, पहले तो आप देखें कि जिन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ साहब पे हमला किया था वो रंगे हाथों पकड़े भी गए, सबूत भी आ गए। GHQ पे हमले वाला बंदा भी 2009 में पकड़ा गया, 5 साल तक आप उनको सजा ही नहीं दे सके,
اس سے ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے نا. اور جب آپ کو پتا ہو کہ جی میں ادھر ہوں گا تو اگلے 2 مہینوں میں مجھے تخت یا تختہ مجھے یا تو میں اگر بے گناہ ہوں تو چھوٹ جاؤں گا, گناہگار ہوں تو سزا ملے گی. تو ایسی صورت کے اندر پھر بندہ سوچ کے تو اس سے دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں ضرور مدد ملے گی. آپ دیکھیں کہ یہ ایڈوانس کنٹریز جو ہیں امریکہ جیسے, جو کہ اپنے آپ کو سویلائزڈ کہتے ہیں اور جمہوریت اور انسانی حقوق کے بڑے بڑے علمدار ہیں, علم بردار ہیں, اور انہوں نے بھی گوانتانامو بے جیسی بنائی ہے. ہم تو وہ نہیں کرنا چاہتے, نہ کسی کو ٹارچر دینا چاہتے ہیں جی. ارے تو آئین کے مطابق یہ جو گوانتانامو بے انہوں نے باگرام میں, یہ تو ان کے آئین کی بھی خلاف ورزی ہے. ہم تو اپنے آئین کے مطابق اپنی حدود کے اندر, اور یہ جو قیدی ہوتے ہیں ان کو خوراک ملتی ہے, نیند ملتی ہے, ان کی میڈیکل چیک اپ ہوتے ہیں اور ان کی صحت کا خیال رکھا جاتا ہے, اور پھر ان کو پورا اپنے دفاع کا حق ملتا ہے. ٹھیک ہے. کیا دشمنی ہے کہ فوجی کو کسی بندے کے خلاف کہ وہ اس کو کہے کہ اس کو 14 سال ملے یا سزائے موت ملے. وہ تو ججز فیصلہ کرتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ اگر اس بندے نے اپنے ہاتھوں سے بہت سے لوگوں کو خون کیا ہے تو اس کو جو سزا ملنی چاہیے وہ ملتی ہے. جوڈیشل سسٹم جو رائج ہے معاشرے میں وہ نہایت سلو ہے, اس میں کئی نقائص ہیں, خامیاں ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ میرٹ کی بنیاد پر کام کرتی ہیں اور تیزی سے کام کرتی ہیں بنسبت عام ہمارے انصاف کے نظام سے؟ یا بالکل یہ ٹھیک ہے. دیکھیں عام نظام ہی بہتر ایکچولی ہونا چاہیے, اور سول لا جو ہے وہ اتنا مؤثر ہو اور اتنا سپیڈی ہو کہ دن رات عدالتیں لگ کے لوگوں کو انصاف ملے. ہمارے ہاں یہ دہشت گردی, قتل و غارت تو بڑے سیریس جرائم ہیں. زمینوں کے جھگڑے, فیملیز کے ایشوز 2-2 سال, 10-10 سال, 20-20 سال بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, فیصلہ نہیں ہوتا. ایک تو ان کو ٹھیک ہونا چاہیے, سول لا کو بھی, کرمنل لا کو بھی. اور دوسرا یہ جہاں ضروری ہے, آپ چونکہ پاکستان کی حالت ایک بڑی مخصوص حالت ہے جس کے اندر 60,000 لوگ شہید ہو چکے ہیں. تو یہاں تو ابھی مطلب ہے آرڈر شوٹ ٹو کل بھی ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھتے ہیں, اور وہی ہے جہاں دیکھیں ابھی آپ کی فوج وزیرستان کی اتر میں اور خیبر کے ایریا میں, تو وہاں شوٹ ٹو کل ہی ہے نا. بالکل آگے بندہ کھڑا ہوا نہیں اور تلوار یا اس نے بندوق نکالی نہیں تو آپ نے اسے کرتایا نہیں, کیونکہ آپ نہیں کریں گے تو وہ آپ کو کر دے گا. بالکل. اسی طرح کراچی کے ایریا کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ کراچی میں بھی یہ پہلے کچھ سیاسی جماعتیں ان کی پشت پناہی کرتی تھی, اور پھر جب یہ جن ان کی بوتل سے نکل کے باہر آ گیا تو مشکلات ہوئی, پھر یہ فوج کرتے رہے. تو وہاں بھی اسی طرح ہے. تو اس لیے فوجی عدالتیں ایکسپیڈائٹ کرتی ہیں, اچھی بات ہے. لیکن زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ ان کی لانگ رن سول عدالتیں ہوں جو کہ جب حالات نارمل ہو جائیں اور ان کے اندر انصاف جلدی ملا کرے. ٹھیک ہے. تو جنرل صاحب یہ فرمائیے کہ یہ فاٹا میں عدالتیں قائم رہیں گی یا اس کا حدود اربا اور اس کا دائرہ کار جو وسیع بھی ہوگا, اور پاکستان کے دوسرے صوبوں میں اور شہروں میں بھی فوجی عدالتیں قائم کی جائیں گی تاکہ ہنگامی بنیادوں پر دہشت گردی کو ختم کیا جا سکے؟ دیکھیں, ایک تو پریزنٹ جوڈیشل سسٹم کو ٹھیک کیا جا رہا ہے. دوسرا جو فوجی عدالتیں وہ وہاں ہی ہوں گی جہاں ٹربل ہے. مثلا کراچی کا ایریا ہے, مثلا بلوچستان کے کچھ ایریاز میں, مثلا فاٹا کا, یہ 3 فلیش پوائنٹس ہے پاکستان کے. تو ان میں, اور وہ بھی صرف ہنگامی بنیادوں پہ, صرف ایک مخصوص مدت کے لیے. باقی تو جو ہے اس قانون کو ٹھیک کیا جائے گا. آپ نے دیکھا کہ ہم نے لگایا ہے تحفظ پاکستان کا قانون بنا ہے, وہ پورے ملک میں لاگو ہے جہاں آپ دیکھتے ہیں ضروری ہے. اس کے علاوہ فورنزک لیبز بنی ہیں تاکہ دہشت گردوں کو پتہ چلے. انٹیلیجنس کو امپروو کیا جا رہا ہے, اور ججز کو, وٹنسز کو پروٹیکشن دینے کے لیے بھی قوانین بنائے جا رہے ہیں. تو ان چیزوں کو بہتر کریں گے تو پھر آپ کو فوجی عدالتیں لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی.